पंजाब के दरियाओं में खतरनाक सैलाब, बिफर गए सतलुज, रावी और चनाब। कई अजला में फसलें और आबादियां ज़ेर-ए-आब, बड़े पैमाने पर तबाही। दरिया रावी में शाहदरा के मकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब, पानी का बहाव 2,13,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। कई आबादियों में पानी दाखिल। रावी ने मांगा मंडी के कई इलाके भी डुबो दिए। नारोवाल, शेखुपुरा, ननकाना, ओकाड़ा, साहिवाल के मुतादिद इलाकों में भी पानी आ गया। चनाब और सतलुज में सैलाब से मुल्तान, मुजफ्फरगढ़, बिहारी, फैसलाबाद समेत कई अजला में तबाहकारियां। सैलाबी रेलों ने खड़ी फसलें तबाह कर दी, बस्तियां पानी में डूब गईं। हजारों लोग महफूज मकाम की तरफ नकल मकानी पर मजबूर। दरिया चनाब में शेरशाह बंद और हेड मोहम्मद वाला बंद में शिगाफ डालने का फैसला। पंजाब में बारिशों के 8वें स्पेल और सैलाब से अमवात 20 हो गईं। सियालकोट में सैलाबी सूरत हाल के पेश नजर आज और कल तालीमी इदारे बंद रहेंगे। सैलाबी सूरत हाल में तूफानी बारिशों की भी पेशगोई। मानसून का 9वां स्पेल आज से बरसने को तैयार। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, बलूचिस्तान और जीबी में शदीद बारिशों का इम्कान। तर्जमान PDMA के मुताबिक लाहौर, सियालकोट, गुजरावाला, रावलपिंडी, चकवाल, जहलुम और दीगर शहरों में 2 सितंबर तक बादल बरसेंगे। चित्राल, दीर, सवात, बोनेर, मानसहरा और दीगर बलाई इलाके भी बादलों के जेर असर रहेंगे। कराची में 30 अगस्त से 2 सितंबर तक तेज बारिशें मुतवक्के। अर्बन फ्लडिंग का भी खतरा। हैदराबाद, सक्कर, ठट्ठा, बदीन, थरपारकर, दादू, लाड़काना में भी मूसलाधार बारिशों का इम्कान। शहरी इंतजामिया के लिए अलर्ट जारी। मौसमियाती तब्दीलियां बड़ा चैलेंज हैं। वक्त ज़ाया किए बगैर नए डैम्स बनाना होंगे। पानी ज़खीरा करने के लिए तमाम वसाइल इस्तेमाल करना होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पंजाब में सैलाबी सूरत हाल से मुतल्लिक इजलास में गुफ्तगू। कहा, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान के बाद पंजाब को तुग़यानी का सामना है। पंजाब में दिहाइयों बाद ऐसा सैलाब आया। आइंदा बरसों में भी मौसमियाती तब्दीलियों से नुकसानात होंगे। तमाम सूबे मौसमियाती तब्दीली से बचने के लिए इक़दाम करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पंजाब के सैलाब मुतासरा इलाकों का फ़ज़ाई दौरा। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज भी साथ मौजूद थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से तुर्क सदर तैयब उर्दवान का राब्ता। सैलाब से जानी और माली नुकसान पर गहरे अफसोस का इजहार किया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का दरिया रावी में सैलाबी सूरत हाल का मुआयना। शाहदरा में कश्ती में सवार होकर रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशंस देखे। तमाम सूबाई वज़रा को भी फील्ड में रहने की हिदायत। मीडिया से गुफ्तगू में मरीम नवाज ने कहा कि 4 दिहाइयों से मानसून का इतना तवील सिलसिला नहीं देखा। अल्लाह ने बहुत बड़े जानी नुकसान से बचा लिया है। जिसका जितना भी माली नुकसान हुआ है पंजाब हुकूमत पूरा करेगी। भारत ने डैम भर जाने पर पानी छोड़ा जो सैलाबी शक्ल इख्तियार कर गया। हमें पानी ज़खीरा करने की सलाहियत बढ़ाना होगी। सियासत से बालातर होकर मुल्क की मफाद में फैसले करना होंगे। पंजाब के सैलाब मुतासरा इलाकों में पाक फौज के रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशंस। लाहौर, सरगोदा, गुजरावाला, कोट मोमिन और दीगर शहरों में रिलीफ कैंप्स कायम। पाक फौज के जवानों और माहिर तैराक ने मुतासरीन को कश्तियों के जरिए रेस्क्यू करके महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। गुजरावाला में सैलाब में फंसे अफराद को हेलीकॉप्टर्स के जरिए भी निकाला गया। रेस्क्यू ऑपरेशन के साथ साथ मुतासरीन सैलाब के लिए फ्री मेडिकल कैंप्स भी कायम। उधर पंजाब रेंजर्स का भी सैलाब से मुतासरा इलाके सुलेमानकी में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। सैलाब में फंसे शहरियों और दर्जनों मवेशियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। भारत में मानसून बारिशों से हलाकतें 310 हो गईं। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक मकबूजा कश्मीर और भारत में सैलाब के बाइस 370 अफराद जख्मी हुए, 38 ताहाल लापता हैं। सैलाब से नुकसान का तखमीना 2623 करोड़ भारतीय रुपए लगाया गया है। हुकाम ने आज से मकबूजा कश्मीर में मजीद बारिशों की पेशगोई कर दी है। तहरीक इंसाफ के 18 मेंबरान कौमी असम्बली कायमा कमेटियों से मुस्ताफ़ी। चेयरमैन PDMA बैरिस्टर गौहर 4 कायमा कमेटियों से मुस्ताफ़ी। बैरिस्टर गौहर ने अपना और पार्टी अरकान के इस्तीफे स्पीकर ऑफिस में जमा कराए। फैसल अमीन गंडापुर, अली असगर खान, जुनेद अकबर, आमिर डोगर, शेख वकास अकरम, शहरियार आफरीदी और आसिफ खान पहले ही कायमा कमेटियों से मुस्ताफ़ी हो गए थे। बैरिस्टर गौहर का कहना है कि सिस्टम का हिस्सा रहने की बहुत कोशिश की, अब किसी से कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे।
ہیٹی میں سنگین انسانی بحران، پاکستان کا سلامتی کونسل سے فوری اقدامات کا مطالبہ۔ اقوام متحدہ میں مستقل پاکستانی مندوب عاصم افتخار نے کہا، ہیٹی میں تشدد اور گینگز کی کارروائیوں نے صورتحال کو تشویشناک بنا دیا۔ پائیدار امن صرف بین الاقوامی برادری کی مسلسل مدد سے ممکن ہے۔ اسرائیل کی غزہ پر وحشیانہ بمباری، مزید 61 فلسطینی شہید، 100 سے زائد زخمی۔ غزہ شہر اور جبالیہ میں پناہ گزینوں کے اسکول پر حملے میں 12 افراد نے جام شہادت نوش کیا۔ خان یونس میں امداد کی متلاشی، 19 افراد بھی اسرائیلی بربریت کا نشانہ بن گئے۔ بھوک سے مزید 4 فلسطینی دم توڑ گئے، مجموعی تعداد 317 ہو گئی۔ سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ انتونیو گوتریس نے کہا، غزہ میں اسرائیل کی فوجی کارروائی کے تباہ کن نتائج برآمد ہوں گے۔ لوگ بھوک سے مر رہے ہیں۔ اسرائیل کا انسانیت کے خلاف سوچا سمجھا منصوبہ ہے۔ اور سہ ملکی سیریز کے لیے شارجہ کا میدان سجنے کو تیار۔ پہلے میچ میں پاکستان اور افغانستان آج آمنے سامنے ہوں گے۔ میچ رات 8 بجے شروع ہوگا۔ ٹرافی کی رونمائی کر دی گئی۔ تقریب میں پاکستان، افغانستان اور UAE کے کپتان شریک ہوئے۔ ٹرافی کے ساتھ تصاویر بنوائیں۔ کھلاڑیوں نے سیریز کے لیے فوٹو شوٹ بھی کرایا۔ دریائے ستلج میں پانی کے بہاؤ میں اضافہ، پاک پتن میں نوجہانیہ کا حفاظتی بند بھی ٹوٹ گیا۔ اب تک 40 سے زائد چھوٹے حفاظتی بند ٹوٹ چکے۔ پانی نے مزید آبادیوں کو لپیٹ میں لے لیا۔ جلال پور بھٹیاں میں بھی ٹاہلی گورایا کا حفاظتی بند ٹوٹنے سے پانی پنڈی بھٹیاں روڈ پر پہنچ گیا۔ آبادیوں کو خطرہ لاحق۔ پاک آرمی اور انتظامیہ کی ٹیمیں حفاظتی بند کی مرمت میں مصروف۔ شاہ جیونا کے علاقے شیرگڑھ میں سیم نالے میں شگاف پڑ گیا۔ وزیر آباد میں سیلابی پانی تھم گیا۔ دیہاتوں اور بستیوں سے پانی اترنے لگا۔ ہیٹ مرالہ کے مقام پر پانی کی آمد میں کمی، 1,54,000 تک پہنچ گیا۔ قادر آباد بیراج پر بھی پانی کی آمد 3,68,000 کیوسک ہے۔ کرتارپور احاطہ سے سیلابی پانی نکال دیا گیا۔ درشن ڈیوڑی مرکزی چیک پوائنٹ، استقبالیہ اور مرکزی شاہراہ سے بھی پانی کلیئر۔ دربار سے ملحقہ کھیت تاحال زیر آب۔ دریائے ستلج میں پانی کے بہاؤ میں اضافہ، پاک پتن میں نوجہانیہ کا حفاظتی بند بھی ٹوٹ گیا۔ اب تک 40 سے زائد چھوٹے حفاظتی بند ٹوٹ چکے۔ پانی نے مزید آبادیوں کو لپیٹ میں لے لیا۔ جلال پور بھٹیاں میں بھی ٹاہلی گورایا کا حفاظتی بند ٹوٹنے سے پانی پنڈی بھٹیاں روڈ پر پہنچ گیا۔ آبادیوں کو خطرہ لاحق۔ پاک آرمی اور انتظامیہ کی ٹیمیں حفاظتی بند کی مرمت میں مصروف۔ وزیر آباد میں سیلابی پانی تھم گیا۔ دیہاتوں اور بستیوں سے پانی اترنے لگا۔ ہیڈ مرالہ کے مقام پر پانی کی آمد میں کمی، 1,54,000 تک پہنچ گیا۔ قادر آباد بیراج پر بھی پانی کی آمد 3,68,000 کیوسک ہے۔ کرتارپور احاطے سے سیلابی پانی نکال دیا گیا۔ درشن ڈیوڑی مرکزی چیک پوائنٹ، استقبالیہ اور مرکزی شاہراہ سے بھی پانی کلیئر۔ دربار سے ملحقہ کھیت تاحال زیر آب، 3 سے 4 فٹ تک پانی موجود۔ برطانیہ کا پاکستان میں سیلاب سے جانی و مالی نقصانات پر اظہار افسوس۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کی ملاقات، پاک برطانوی تعلقات اور مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ انسداد دہشت گردی، انسداد منشیات، بارڈر سیکیورٹی اور انسانی اسمگلنگ کے حوالے سے اشتراک کار بڑھانے پر بات چیت کی گئی۔ ادھر مائیکروسافٹ کے بانی بل گیٹس کی فاؤنڈیشن نے پاکستان میں سیلاب متاثرین کے لیے $10 لاکھ امداد کا اعلان کر دیا۔ یوکرین پر روس کا بڑا حملہ، 4 بچوں سمیت 21 افراد ہلاک۔ رہائشی عمارتیں، توانائی کے مراکز اور یورپی یونین کا دفتر بھی متاثر ہوا۔ امریکی صدر ٹرمپ کا روس پر اظہار ناراضی، کہا یوکرین پر حالیہ حملے سے خوش نہیں، جنگ کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ یورپی یونین اور برطانیہ کی کیف پر روسی حملے کی مذمت، روسی سفیر کو طلب کر کے احتجاج ریکارڈ کرائے۔ ادھر جرمنی نے یوکرین کے لیے جنگی ساز و سامان تیار کرنے کی یورپ کی سب سے بڑی فیکٹری قائم کر لی۔ ایران پر ایک بار پھر عالمی پابندیوں کا خطرہ منڈلانے لگا۔ یورپی ممالک نے پابندیاں دوبارہ عائد کرنے کے لیے رسمی عمل شروع کر دیا۔
فرانس، جرمنی اور برطانیہ نے اقوام متحدہ کو خط لکھ کر ایران پر پابندیاں بحال کرنے کا مطالبہ کیا۔ روس نے خط پر رد عمل دیا کہ یورپی ممالک کی ایران کے خلاف کارروائی کا کوئی قانونی جواز نہیں، سلامتی کونسل کو اس پر کوئی قدم نہیں اٹھانا چاہیے۔